हेलो अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। बैक टू माय चैनल नारी की शक्ति। आई होप आप लोग कैसे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। चलिए आज का व्लॉग मैं बता रही हूँ, आप लोग से बातें शेयर करूँगी। मैके के बारे में कुछ जानते हैं दोस्तों। मैके में रहना खुद को शर्मिंदगी महसूस होती है, खुद को शर्मिंदगी महसूस होती, पता है। ऐसे भी तो कोई भी बेटी हो या बहन हो, कोई भी मैके मतलब शौक से नहीं जाती है ना। जब कोई परेशानी या कोई मुसीबत आती तभी वो मैके में रहने के लिए जाती है। ऐसा कि नहीं कि शौक से जाए, क्योंकि हर कोई सोचती है कि मैं नमक रोटी खाऊं, मैं जिस हाल में हूँ तो मैं अपने पति के घर में ही रहूं। पर कुछ ऐसे मामलात, कुछ ऐसे हालात आ जाते हैं ना, इंसान को थोड़ा मजबूर होकर मैके में रहना पड़ता है। तो जैसा कि दोस्तों मेरे साथ मैं बता चुकी, मेरे पति जब काम से सीख गए थे, पर मेरा पति का कहना था कि जब तक मैं नहीं आऊंगा तुम मेरे घर मत जाना, जब मैं आऊंगा तो फिर मेरे साथ मेरे घर आना, क्योंकि मेरे माँ बाप ने तुमको भगा दिया। ईद ऐसा त्योहार, रमजान ऐसा पाक महीना में तुमको घर से भगाया निकाला है। मैं वहां पे जब कोई था नहीं, तो उसके लिए मेरे पति बोले थे कि मैं जब आऊंगा तब तुम आना, तो इसके लिए तो मैं रह रही, तब से बिलोंग तो मैं बता चुकी हूँ। लेकिन फिर भी पता है मैके में रहना खुद को शर्मिंदगी महसूस होता है। जब ज्यादा दिन हो जाते हैं ना, तो आने जाने वाले अभी तक यही हो, इंसान पता है बहुत सारे बात उंगली उठाने लगते हैं कि ससुराल वाला अच्छा ना हो या पति अच्छा ना हो, या फिर यही सोचते लोग, यही सोचते मन में बहुत सारी बातें, कौन सी मतलब कि इसी यही गलत होगी तभी तो मैं के में आके पड़ी रहती है, ऐसे वैसे मतलब कि बहुत सारी बातें होती। पर जिसको जो समझना समझने, तो उससे मेरा कोई प्रॉब्लम नहीं। पर मैं जानती हूँ ना मैं किस वजह से मैके में रह रही हूँ। वो तो हर बेटी हर बहन जानती है कि वो उसकी क्या परेशानी, खुद की परेशानी किसी को बताने से क्या फायदा जब कोई समझेंगे ही नहीं, तो है कि नहीं। मेरा जब एक खून का रिश्ता, घर वाले भाई भाभी को जब भारी पड़ने लगते हैं, तो फिर दूसरे को आप मन का बात क्या करूं। दूसरे को कोई भी सोचे, कुछ भी सोचे, मेन है कि घर वाले को रिस्पेक्ट देना, जो घर मेंबर फैमिली है उसको रिस्पेक्ट देना, कि चलो मेरी बहन है, भाई हो या बहन कोई भी, मेरे बहन है, मैंने कोई परेशानी में तो मैं लोग थोड़ा मतलब साथ नहीं दूंगा, और वो रिस्पेक्ट देंगे तो बाहर वाले कोई मुझे आवाज नहीं, कोई कुछ सोचेंगे नहीं, है ना। तो क्या करूं, जब घर वाले रिस्पेक्ट नहीं देते तो बाहर वाले को मन के सोचने की क्या करूं। तो फिर भी खुद को शर्मिंदगी महसूस होती है, क्योंकि जब कोई इंसान रिलेशन में, रिश्तेदार में जब एक बार आते फिर दोबारा वो आते हैं, और मिल जाती हूँ मैं, तो मिल जाती थी मैं तो बोलती थी कि अभी तक यहीं हो, ससुराल न गई हो, तो खुद को शर्मिंदगी महसूस होती है। जब किसी काम से बाहर जाती है, कोई अड़ोस पड़ोस रिश्तेदार सब, यहीं हो अभी तक ससुराल नहीं गई हो, पूछता ना, तो बहुत गैरत मालूम होती है, बहुत मतलब शर्मिंदगी महसूस होती है। क्या करूं, मैं मजबूरी में रहती थी मैं। मुझे क्या जरूरत थी मैं कि सब खर्चा करके मैं यहाँ रहूं। सिर्फ एक चीज, एक गुस्सा थी, क्योंकि रमजान ऐसा पाक महीना, ईद एक हफ्ते बाद की, तब मेरी सास मेरे ससुर ने मुझे भगा दिया था इसके लिए, क्योंकि उस समय पति कमा नहीं रहे थे, इसके लिए मैं रह रही थी मैके में। अब पता है घर में भी क्या होता है, तो मैके में भी कुछ ज्यादा दिन रहने पे है ना, इज्जत नहीं होती है, वो कुत्ते के बराबर से उसको वैल्यू देते समझते हैं, बहन को, बेटी को, बहन को, ऐसा है, कोई इज्जत नहीं देते। और घर में मतलब और इंसान जानते हैं कुछ, और जब इंसान को पता चलता है तो ये परेशानी में है, कुछ मुसीबत में है, तो इंसान जब किसी से भी कोई बात होगी ना, तो मतलब मुझ पे ही मतलब मेरे को ही मोरा बना देते थे, ऐसा था। हाँ,
اور بھائی بھائی میں کچھ ہوتا ہے، بھائی بہن میں کسی سے کچھ بھی ہوتے ہیں نا، میرے کو ہی مطلب گھسیٹتے تھے۔ جب انسان کمزور پڑ جاتا ہے نا تو انسان ہر کوئی اس کو گھسیٹتے ہیں، ہر کوئی، یہ کہ نہیں کوئی بھی نہیں، ہر کوئی ہی گھسیٹتے۔ تو میں اتنا صبر کی ہوں، میں بہت جھیلی ہوں، ایسا کہ نہیں۔ میں کہ میرے نا بولتے ہیں نا کتے کے برابر ہے، ایسا لوگ سمجھتے ہیں۔ وہ پریشانی میں کم جاتی ہوں، ایسا کہ میں کبھی بھی دل سے میرا چاہتا تھا، میں شوق سے کبھی مجھے یہ نہیں کہ میں میکے جاؤں، مجھے کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اور ہر کوئی، ہر بیٹی، ہر بہن یہی سوچتی ہے کہ میں اپنے پتی کے گھر میں رہوں، پر وہ اس کے ساتھ کوئی مجبوری ہے تو جو ایک عورت کا دکھ سمجھتی ہے، کوئی نہیں سمجھ سکتا، کوئی بھی نہیں۔ عورت کیا چیز ہے ہر کسی کو معلوم نہیں ہے، اس کو کتنا کچھ سہن کرنا پڑتا ہے۔ جب شادی ہو جاتی ہے نا اس کو بہت کچھ سہن کرنا پڑتا ہے، بہت کچھ۔ بولتے ہیں نا میکے جاؤ تو میکے بولتے یہ تمہارا گھر نہیں، سسرال بولتا ہے یہ تمہارا گھر ہے، آخر عورت کا گھر ہے کہاں؟ بہت ٹھوکر کھانا پڑتا ہے۔ اور جب کوئی ایسا وقت آ جاتا ہے، جیسے کوئی پریشانی آ جاتی ہے، تو ساتھ دینے کی بجائے لوگ تانا مارتے ہیں، لوگ نگیٹو سوچتے ہیں اس کے بارے میں۔ خاص کر یہ ایک عورت کے اوپر ہی انگلی اٹھائی جاتی ہے۔ اور میکے میں زیادہ دن رہتے، میکے والے کوئی ویلیو عزت نہیں دیتے، اور سب سوچتے بولتے ابھی تو یہی ہو، اتنا مطلب یہ ہوتا ہے۔ کیا کرو، پر سب کچھ نربھر کرتا ہے گھر والوں کے، بھائی لوگ کے اوپر نربھر کرتا ہے۔ بولا ساتھ دیں تو اڑوس پڑوس محلے والے کیا کریں، کوئی بھی نہیں کریں، کچھ نہیں بولیں گے۔ بولتے ہیں نا کوئی مطلب ایک نیچ نظر سے سب دیکھنا شروع کر دیتے ہیں اگر زیادہ دن میکے میں رہتے ہیں تو۔ کوئی ویسے غلطی ہو یا نہ ہو، بس جب بیٹی میکے میں رہتی، بہن میکے میں رہتی ہے نا، اسی کو انسان گھسیٹتے، اس کی وجہ سے یہ ہو رہی ہے، یہ ایسی ہے، یہ آئی تو ایسا اور ایسا سوچتے۔ کیا کرو، ایک عورت کو بہت کچھ زندگی میں سہنا پڑتا ہے، پھر بھی عورت، میں تو سوچتی ہوں عورت پہ کوئی طاقت پر ہے بھی نہیں، جتنا وہ کچھ سہتی پھر بھی ہنستی ہے، مسکراتی ہے، صرف وہ کس لیے کرتی ہے؟ صرف اپنے بچے کی خوشی۔ جب ایک بچے کی ماں بن جاتی ہے نا، اس کا ہر کوئی دکھ پھیکا پڑ جاتا ہے، وہ بھلا دیتی ہے، صبر کر لیتی ہے کہ میں ٹینشن لوں گی، مجھے کچھ میرے بچے کو کون دیکھے گا، وہ بچے کے لیے صرف جیتی ہے، ایسا کہ نہیں۔ جتنا بھی ٹھوکر انسان کھاتا ہے نا، بچے کے لیے ایک عورت ٹھوکر کھاتی ہے، کیونکہ وہ بچے کو لے کے جائے کہ کہاں، وہ ہر بچے کی وجہ سے تانا بات بولی سنتی ہے۔ جب انسان سنگل رہتا ہے نا، شادی تو سنگل رہتا ہے نا، تو کوئی اس کو کوئی تکلیف دیتے بھی نہیں، اور کوئی تانا جب بچے ہوتے نا تو انسان بچے میں پریشان ہوتے تو انسان لوگ بھی مطلب ہر کوئی تانا بھی مارنے لگتے ہیں اور تنگ بھی کرنا شروع کر دیتے۔ میرے ساتھ ایسا ہی ہوا، پر پھر میں کوئی ٹینشن نہیں لیتی کہ چلو اوپر والا اللہ ہے جو میرا ہر دکھ کو آسانی کے ساتھ دور کر دیں گا، ایسا کہ نہیں۔ بس مجبوری میں واقعی میں مطلب انسان رہتا ہے، کیا کروں۔ انسان بولتے ہیں نا زندگی گزارنا اتنا آسان نہیں، ایک بچے کی ماں کو زندگی گزارنا اتنا آسان ہے، وہ ہر جگہ در در ٹھوکر کھاتی ہے، تب وہ اپنے زندگی کو سفل بناتی ہے، اپنے بچے کو بڑا کرتی ہے، وہ ہر ٹھوکر کھا کے ہی، وہ صرف اپنے بچے کی خوشی کے لیے کرتی ہے، وہ ہر کسی کے بات کو اگنور، ہر کسی کے بات کا اتانا، صرف وہ بچے کی خوشی کے لیے سنتی ہے اور سہتی ہے۔ ایسا ہر عورت کے لیے میں بتا رہی ہوں، صرف میں ہی نہیں، ہر عورت کے لیے۔ وہ اپنے جب بچہ ہونے پہ وہ اپنی زندگی بھول جاتی ہے، میری زندگی میں اب کیا ہے، وہ کچھ نہیں سوچتی، صرف یہی سوچتی میرا بچہ ہے، بس یہی سوچتی ہے کہ میں جی رہی ہوں بچے کے لیے، مجھے کچھ بھی کہ مجھے کوئی کسی کا فرق نہیں پڑتا، ایسا ہے۔
फिर इंसान क्या बोलते हैं, फिर पर ये बात जब सुनती है ना कोई औरत मैके में रहने पे, तो अभी तक यही हो, कब जाएगी ससुराल, कब जाएगी। तो बहुत बहुत तकलीफ देती है, बहुत गैरत मालूम होती है, खुद को शर्मिंदगी महसूस होती है। ऐसा है, जब एक बार से दो बार इंसान एक ही जगह मिल जाता है ना, तो खुद को शर्मिंदगी महसूस होती है। ऐसा है। बस आज के भी लोग इतना ही। प्लीज मेरी वीडियो अच्छी लगे तो आप लोग मुझे सपोर्ट कीजिए, मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, प्लीज आप लोग मेरे फैमिली हो, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बस बस आप लोग मुझे सपोर्ट कीजिए प्लीज। आप लोग मेरे फैमिली है, मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ताकि मैं कुछ आगे करूँ, कुछ आगे बढ़ूँ। मैं आप लोग से हर बात शेयर करूंगी, ऐसा कि नहीं, हर बात शेयर करूंगी। प्लीज मुझे सपोर्ट कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।